बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, नाज़रीन, नीम के पत्तों का रस बदन पर मलने से दाने नहीं निकलते। चने की दाल खाने से बुखार उतर जाता है। नाज़रीन, घर में अचानक दो चीज़ों का आ जाना किस्मत खुलने की अलामत हो सकता है। बच्चों की खांसी के लिए छोटी इलायची पीस कर देना मुफीद है। रोगन बादाम दूध में डालकर पीना कब्ज खत्म करता है। सब्ज धनिया सूंघने से बार बार छींक आना बंद हो जाता है। नाजरीन, सांस की बीमारी में मेथी दाना पानी में उबालकर पीना फायदेमंद है। जहन को तेज करने के लिए चंबेली का फूल, बादाम और खजूर मुफीद हैं। नाजरीन, दोबारा गर्म किए गए चावल खाने से बीमारियां पैदा हो सकती हैं। सुबह परिंदों की आवाज सुनने से कानों की समाअत तेज होती है और दिमागी कमजोरी दूर हो जाती है। भूख कम लगने की शिकायत हो तो रोजाना निहार मुंह एक कच्ची गाजर खाएं। दरख्त के साये में पेशाब करने से बुढ़ापा जल्द आता है। खाने के बाद एक खजूर मुंह में रखने से हाजमा बेहतर होता है। बड़े जानवर की हड्डियों का गोदा कुव्वते बाह में इजाफा करता है। नाजरीन, सफेद नमक की जगह काला नमक इस्तेमाल करना ज्यादा मुफीद है। पेशाब की बीमारियों में गन्ने का रस निहायत फायदेमंद है। कमजोर अफराद भी गन्ने का रस इस्तेमाल करें, ताकत बहाल हो जाती है। नाजरीन, कद्दू के बीज खाने से बाल लंबे और मजबूत होते हैं। ज्यादा अजवाइन का इस्तेमाल जिगर के लिए नुकसानदेह हो सकता है। मोटी औरत की नाफ में लीमू का रस लगाने से वजन कम हो जाता है। दूध में किशमिश डालकर खाने से दिल को ताकत मिलती है। नाजरीन, बहुत ज्यादा ठंडा पानी पीने से बाल झड़ने लगते हैं। खाली पेट नहाना जिस्म को अंदरूनी गर्मी से बचाता है। ख्वाब में मीठा फल खाना खूबसूरती की अलामत है। लीमू पानी पीना पेट की चर्बी को तेजी से कम करता है। तोते की आवाज सुनने से कुव्वते समाअत बढ़ती है। दरख्तों और पौधों के करीब रहने से चेहरा देर से बूढ़ा होता है। नाजरीन, मसला किसी से शेयर करने से आधा मसला हल हो जाता है। तंदुरुस्ती चाहते हो तो हमेशा जवान जानवर का गोश्त खाओ। बदहजमी से होने वाले सरदर्द और गैस के लिए निहार मुंह एक सब्ज इलायची चबाना मुफीद है। इलायची मेदे को मजबूत बनाती है। ज्यादा ब्रायलर मुर्गी खाने से बाल झड़ सकते हैं। नाक के अंदर दाना निकल आए तो दांतों में कीड़ा लगने का इम्कान होता है। अगर पाखाना सफेद रंग का हो तो ये बवासीर की अलामत हो सकती है। नाजरीन, बाएं पांव पर सूजन दिल की कमजोरी का इशारा है। सिरी पाएं पकाते वक्त सफेद जीरा डालने से बदबू खत्म हो जाती है। हाथ और पांव पर एलोवेरा लगाकर सोने से मच्छर नहीं काटते। नाजरीन, जो औरत रोटी जल्दी जल्दी खाती है वो मिजाज में जल्दबाज होती है। पांव के अंगूठे पर तिलों का तेल लगाने से कदम मजबूत होते हैं। हफ्ते में 2 बार भिंडी का सालन खाने से पेशाब की रुकावट दूर हो जाती है। नाखून दांतों से काटने से नजर कमजोर हो जाती है। आंखों की सूजन के लिए अर्क़े गुलाब के छींटे डालना मुफीद है। शक्कर के मरीजों को खीरा जरूर खाना चाहिए। हरी मिर्च खून जमने नहीं देती और सांस की तकलीफ में आराम देती है। कच्ची अदरक का एक चने के दाने बराबर टुकड़ा रोजाना खाने से चर्बी नहीं बढ़ती। बेड़ का गोश्त कुव्वते बाह में इजाफा करता है। वक्त पर सोना ज़हनी दबाव से निजात देता है। निहार मुंह शहद के साथ भिगोई हुई इंजीर खाने से बेपनाह ताकत मिलती है। ज्यादा नमक खाने से पट्ठे कमजोर हो जाते हैं। चर्बी वाला गोश्त बांझपन का बायस बन सकता है। निहार मुंह नीम गर्म पानी पीना जिस्म को जहरीले मादों से पाक करता है। दही का रोजाना इस्तेमाल मेदे की गर्मी को कम करता है और जिल्द निखारता है।
کھانے سے پہلے پانی پینا ہاضمہ بہتر کرتا ہے، لیکن فوراً بعد نہ پئیں۔ زیتون کا تیل دماغی کمزوری، دل کی بیماریوں اور جلدی جھریوں کے لیے مفید ہے۔ سادہ پانی میں شہد ملا کر پینے سے جسمانی توانائی بڑھتی ہے۔ تل کے پتے نزلہ، زکام اور کھانسی میں اکثیر ہیں۔ سوتے وقت پاؤں دھونا نیند کو گہرا اور پرسکون بناتا ہے۔ نماز اور سجدہ جسمانی دردوں کا بہترین علاج ہے۔ صبح سورج نکلنے سے پہلے کی ہوا دماغی سکون اور دل کی صحت کے لیے بہترین ہے۔ روزانہ کم از کم 10 منٹ تسبیح یا خاموشی میں گزارنا دماغ کو تازگی دیتا ہے۔ نمکین چیزوں کا زیادہ استعمال بلڈ پریشر کو بڑھا سکتا ہے، اعتدال رکھیں۔ فجر کی نماز کے بعد قرآن پاک کی تلاوت دل کو سکون اور روشنی دیتی ہے۔ چہرے پر مسکراہٹ رکھنے والا انسان جسمانی بیماریوں سے جلدی صحت یاب ہوتا ہے۔ روزہ رکھنا جسمانی، ذہنی اور روحانی صفائی کا ذریعہ ہے۔ ہر کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا نہ صرف سنت ہے بلکہ جسمانی نقصان سے بھی بچاتا ہے۔ بھٹکری پر انڈے کی سفیدی لگا کر چہرے پر رگڑنے سے جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ کھیرا کھانے سے معدے کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، حاملہ عورت اگر بچے کا رنگ صاف چاہے تو انار کا جوس زیادہ پیے۔ سخت دالوں پر سفیدے کے پتے رگڑنے سے داغ دور ہو جاتے ہیں۔ ملتانی مٹی کے پیڑے کمروں کے کونوں میں رکھنے سے چھپکلیاں بھاگ جاتی ہیں۔ کلونجی جسمانی توانائی بڑھاتی ہے اور انگور خون کی نالیوں کو سکون دیتے ہیں۔ مہمانوں کو اندھیرے میں نہ بٹھاؤ، برکت ختم ہو جاتی ہے۔ جس عورت کی گردن یا کان کے پیچھے بال ہوں وہ بیمار یا بدقسمت ہو سکتی ہے۔ جس عورت کی ٹانگوں پر زیادہ بال ہوں وہ زیادہ تر بیٹی کو جنم دیتی ہے۔ خواب میں آم دیکھنا خوشی اور بیٹے کی علامت ہوتا ہے۔ خواب میں خود کو حاملہ دیکھنا مال و دولت کی علامت ہے۔ ناظرین، سونے سے پہلے ناک میں روغن بادام کے 3 قطرے ڈالنے سے جلد نکھر جاتی ہے۔ نہانے سے پہلے ناریل کے تیل کی مالش جلد کو نرم و ملائم بناتی ہے۔ ایلوویرا جل میں ہلدی شامل کر کے لگانے سے چہرے کے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ نہار منہ اجوا کھجور دودھ کے ساتھ کھانے سے چہرہ جوان نظر آتا ہے۔ جو شخص صبح سورج نکلنے سے پہلے بیدار ہوتا ہے وہ رزق، صحت اور سکون تینوں پاتا ہے۔ جس بدن میں حرکت نہیں وہاں بیماری جلدی گھر بناتی ہے۔ زیادہ سونا دماغی کمزوری اور سستی کا سبب بنتا ہے۔ کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا بیماریوں سے بچاؤ ہے، عبادت سے پہلے وضو کی مانند۔ کڑوی بات قبول کرنا کڑوی دوا جیسا ہے، فائدہ ضرور دیتی ہے۔ نیند پوری نہ ہو تو غصہ، چکر اور بھول جانا عام ہو جاتا ہے۔ پانی ٹھہر کر پیو، جلدی پینے سے جگر اور گردے متاثر ہوتے ہیں۔ روزانہ ہنسی انسان کو ذہنی بیماریوں سے بچاتی ہے۔ جو شخص اپنے جذبات پر قابو رکھے وہ ہر جنگ جیت لیتا ہے۔ صبح کے وقت کھلی ہوا میں گہری سانس لینا دل و دماغ کے لیے دوا ہے۔ زیادہ تلا ہوا کھانا آہستہ زہر کی طرح جسم کو کھوکھلا کرتا ہے۔ شکر ادا کرنے والا شخص ہمیشہ خوش اور تندرست رہتا ہے۔ دل کی بات اگر سینے میں ہی رہ جائے تو وہ مرض بن جاتی ہے۔ جو شخص ماں باپ کی خدمت کرتا ہے اس کی دعائیں دوا سے بڑھ کر اثر رکھتی ہیں۔ ہر وہ غذا جو موسمی ہو قدرت کی طرف سے علاج بھی ہے۔ تھکن کے وقت تھوڑی دیر کا آرام سالوں کی بیماری سے بچا لیتا ہے۔ روزانہ تھوڑا پسینہ نکالنا لمبی عمر کا راز ہے۔ درد کو دبانے سے بہتر ہے اس کا علاج کرنا، ورنہ وہ چیخ بن جاتا ہے۔ غصے میں لی گئی ہر بات یا فیصلہ نقصان دیتا ہے۔ جتنا جسم کو قدرتی رکھو گے اتنا ہی وہ مضبوط اور جوان رہے گا۔ زیتون کا تیل ناف میں لگانے سے پیٹ درد ختم ہو جاتا ہے۔ بند گوبھی کے سالن سے چہرے کی جھڑیاں غائب ہو جاتی ہیں۔ شہد دنیا سے سب سے پہلے اٹھا لیا جائے گا، اس کا احترام کریں۔ پسینہ آئے تو گرم پانی پینا پھیپھڑوں کو محفوظ رکھتا ہے۔ آملہ کا اچار کھانے سے قبض دور ہوتی ہے۔ بیر کھانے سے موٹاپا کم ہوتا ہے۔
रोटी चबाकर खाने से पेट की बदबू खत्म हो जाती है। अनार के छिलकों की चाय जुकाम खत्म करती है। कपड़ों पर जंग लग जाए तो लीमू रगड़ने से निशान खत्म हो जाता है। ज्यादा गर्म खाने दिल की बीमारियों का बायस बनते हैं। लीमू पानी सांस की बदबू खत्म करता है और जिल्द को चमकदार बनाता है। गर्म दूध में सौंफ डालकर पीने से कमर दर्द में अफाका होता है। पुदीने की खुशबू दिमागी सलाहियत बढ़ाती है। दूध में खजूर मिलाकर खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो दिल से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि हम आपके लिए मजीद ऐसी मालूमाती और हिकमत भरी बातें लेकर आते रहें।